अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ आम खबरें और अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर है जनाब। इंपॉर्टेंट खबरें हैं जी। आज मंगल है और अडियाला के बाहर आज फिर बड़ी तादाद में लोग जाएंगे। इमरान खान साहब से मुलाकात करने की कोशिश होगी। तो क्या होगा आज के दिन, इस पर बात करते हैं। इसके अलावा तीरा ऑपरेशन के हवाले से बहुत सी चीज़ें हो रही हैं, बड़े नैरेटिव्स बनाए जा रहे हैं, उनका भी कुछ पोस्टमार्टम करेंगे। इसके साथ साथ जो खैबर पख्तूनख्वा असम्बली का इजलास था उसमें आज दो तीन बड़ी अहम चीज़ें हुई हैं, उस पर भी नज़र रहेगी। महमूद खान अचकज़ई साहब ने 8 फरवरी के लिए कुछ प्लान्स बताए हैं, वो आपके साथ शेयर करेंगे। और फिर कुछ जिक्र करेंगे कि किस अंदाज से आगे जो अपनी ईमान मिज़ारी साहिबा हैं उनका केस जो है वो बढ़ता जा रहा है। इन तमाम चीज़ों के ऊपर बात होगी। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं जनाब मंगल की, क्योंकि मंगल के रोज़ होता ही है कि इमरान खान साहब से कभी मुलाकात का दिन हुआ करता था, अब ये मुलाकात ना कराने का दिन है, क्योंकि इमरान खान साहब से मुलाकात नहीं कराई जाती। और ये पिछले कई मंगल की हम प्रैक्टिस देख रहे हैं। अब कहानी ये है कि इमरान खान साहब जो हैं वो पिछले 1 महीने और तकरीबन 24-25 दिन से कैद तन्हाई में हैं। उनकी फैमिली से उनकी कोई मुलाकात नहीं हुई। आखिरी मुलाकात 2 दिसंबर को हुई थी, जो उनकी बहन डॉक्टर उज़्मा खान साहिबा से हुई थी। उसके बाद उनकी फैमिली मेंबर्स में किसी से मुलाकात नहीं हुई। सिर्फ एक दिन सज़ा सुनाई गई थी, जिसमें सलमान सफदर साहब, उनके वकील जो है, उनसे बहुत ही मुख्तसर मुलाकात हुई थी। तो अदरवाइज़ इमरान खान साहब की वेल बींग के बारे में, वो किस हाल में हैं, उनकी तबीयत कैसी है और क्या उनके साथ मामलात चल रहे हैं, इसके हवाले से किसी को कोई खैर खबर नहीं है, क्योंकि उनसे किसी की भी मुलाकात नहीं हो सकी। अब लास्ट टाइम हमने ये देखा था कि अलीमा खान साहिबा गई और उनके साथ कारकुन भी पहुंचे, कुरान खानी भी हुई, उसके बाद धरना भी हुआ, लेकिन फिर उसके बाद खुद ही उन्होंने धरना डिस्पर्स कर दिया और ये ऐलान किया कि एक रैली की सूरत में वापस इस्लामाबाद की तरफ जाया जाएगा। लेकिन उसके बाद उस रैली के ऊपर एक बहुत ही जालिमाना सा क्रैकडाउन हुआ और उस रैली को मुंतशिर कर दिया गया पुलिस की तरफ से। तो अब ये भी एक नॉर्मल प्रैक्टिस है कि कभी ये धरना वहाँ पे दे के बैठ जाते हैं तो वाटर कैनन चलाई जाती है, कभी अगर ये रैली की शक्ल में वापस आना चाहें तो क्रैक डाउन हो जाता है, गिरफ्तारियाँ हो जाती हैं, कभी बहनों को कैदी वैन में बिठाकर कहीं दूर वीराने में छोड़ आते हैं। तो बस ये तमाशे इनके जारी हैं। लेकिन जो असल बात है, जो कानून के मुताबिक भी है, जो कि कैदी का हक भी है कि उनकी मुलाकात हो, वो नहीं कराई जाती। तो आज भी कुछ मुख्तलिफ नहीं दिखाई दे रहा। आज भी यही नज़र आ रहा है कि इमरान खान साहब की मुलाकात नहीं होगी और बाकी ज़ाहिर है कि वहाँ पे लोग पहुँचेंगे, अपनी इज़हार यकजहती भी करते हैं, कुछ देर वहाँ ठहरते हैं, फिर चले जाते हैं। आखिर में तो बिल्कुल बस चंद दर्जन ही रह जाते हैं शायद। तो उसके बाद फिर वो भी जिस तरह भी डिस्पर्स हो जाते हैं। लेकिन इस प्रैक्टिस से एक एहतजाज ज़रूर रिकॉर्ड हो जाता है, लेकिन उससे अगर कोई ये सोचे कि इससे कोई मजबूर कर दिया जाएगा हुकूमत को कि वो मुलाकात करा दें, तो ये वाला जो ऑब्जेक्टिव है, कम से कम ये तो हासिल नहीं हो रहा। अब आज भी 6 वकला के नाम भेजे गए हैं। बज़ाहिर यही नज़र आ रहा है कि मुलाकात नहीं होगी, लेकिन अलबत्ता जो कुछ अडयाला के बाहर होता है उसकी वजह से एक डिस्कशन ज़रूर हो जाती है, हेडलाइंस बन जाती हैं कि इमरान खान साहब का जो मामला है वो पूरा हाईलाइट हो जाता है कि आखिर क्यों उन्हें कैद तन्हाई में रखा गया है। हर दफ़ा लोग ये बात करने पे मजबूर हो जाते हैं कि इमरान खान साहब की कैद तन्हाई तवील तर हो रही है, जो कि एक तरह से टॉर्चर है और इस चीज़ को जो है ख़त्म करने के मुतालबे भी किए जाते हैं। ये अलग बात है कि हुकूमत इस वक्त जिस अंदाज से चलाई जा रही है, वो इस चीज़ की परवाह भी नहीं करती कि हुकूमत का इमेज क्या बन रहा है, ना इस बात की परवाह करती है कि बैनुल-अक़वामी बरादरी क्या सोचेगी। वैसे भी बैनुल-अक़वामी बरादरी तो अपने आप में बहुत बड़ी मुनाफिक है और उनके जो स्टैंडर्ड्स हैं ह्यूमन राइट्स के और हर चीज़ के, वो बिल्कुल अपने मफादात के हिसाब से बदलते रहते हैं। तो लिहाजा ये कहानी जो है अब मुसलसल चल रही है। दूसरी तरफ जो ज़्यादा नज़रें हैं वो अब एक तो अडयाला के बाहर जो जुमेरात वाले दिन सुहेल आफरीदी ने आना है, उस पे भी नज़र रहेगी और उन्होंने ऐलान किया कि इस दफ़ा वो भी आएँगे। और उसके अलावा जो सबकी नज़र है वो 8 फरवरी के एहतजाज पर है कि 8 फरवरी को जो एहतजाज होना है उसको कितना मौसर बनाया जा सकता है। इस सिलसिले में अब महमूद खान अचकज़ई साहब ने एक वीडियो पैगाम भी जारी किया है। उन्होंने फिर से पहिया जाम और शटर डाउन की कॉल दी है और साथ ही साथ उन्होंने कहा है कि जिस अंदाज से आप लोगों को हम कह रहे हैं आप हमारे साथ चलें, तो ये आप सबकी जंग है, आप सबके मफादात का तहफ़्फ़ुज़ है। तो महमूद खान अचकज़ई साहब ने कहा है कि अगर कोई ये सोच रहा है कि हम ये कॉल वापस लेंगे, तो किसी सूरत ये कॉल वापस नहीं होगी। और फिर उन्होंने ये भी कहा कि इसके बाद हम जेल भरो तहरीक की तरफ भी जा सकते हैं और हम अपने हकूक़ के लिए ये भी इस निज़ाम
निज़ाम को बता सकते हैं कि भर लो जितनी जेलें भरनी हैं कारकुनों से, आप लोगों ने गिरफ्तारियों को मजाक बना रखा है, तो फिर हम भी खुद ही गिरफ्तारियां दे देते हैं, तो कुछ भी किया जा सकता है। हालांकि जो अभी रिसेंटली इमरान खान साहब ने एक जेल भरो तहरीक के लिए ऐलान किया था, वो भी कोई ऐसी कामयाब नहीं हो सकी थी। लेकिन बहरहाल ज़ाहिर है कि जमहूरी कुव्वतों के पास यही टैक्टिक्स होते हैं दबाव बढ़ाने के, वो एहतजाज कर लें, जलसा कर लें, जुलूस कर लें, रैली निकाल लें, जेल भरो तहरीक चला लें, शट डाउन, और ये चीज़ें, यही जमहूरी जो सियासी जमातें होती हैं उनका एक तरीक़ा कार होता है, उनके पास यही ऑप्शंस होते हैं। ज़ाहिर है वो कोई हथियार तो उठाएंगे नहीं, ना उठा सकते हैं, तो इसी वजह से जो उनके पास ऑप्शंस हैं वो उस पर अमल करने के ख्वाह हैं। लेकिन महमूद खान अचकज़ई साहब ने ये भी एक इशारा दिया कि पूरा प्लान वो नहीं बताएंगे 8 फरवरी का, वरना वो प्लान लीक हो जाए तो फिर मौसर नहीं रहता। तो ये भी एक उनकी तरफ से दिलचस्प बात थी। लेकिन बहरहाल जी, अब इसके ऊपर जो है पीटीआई ने भी सोशल मीडिया के ऊपर कुछ कैंपेन स्टार्ट कर दी है 8 फरवरी के एहतजाज के लिए, और देखते हैं ये कितना मौसर हो सकता है। इसके हवाले से मैंने कुछ बात पिछली वीडियो में भी की है, आप वो भी देख सकते हैं। अब आ जाते हैं जी इस मामले की तरफ के जिस अंदाज से जो तीरा वाला मामला है उसको आगे चलाया गया। तीरा ऑपरेशन के ऊपर जनाब सबसे ज़्यादा जो हैरत अंगेज़ और मज़हका ख़ेज़ बात है वो ये कि अब इवन ये लोग इस बात से भी मुकर रहे हैं कि कोई ऑपरेशन हो रहा है तीरा में। अब इख्तियार वली साहब फरमाते हैं कि जनाब तीरा में तो कोई ऑपरेशन नहीं हो रहा, ना उन्होंने किसी को कहा है कि वहाँ से निकलें, और ना ही कोई ऑपरेशन हो रहा है, बल्कि छोटे मोटे इंटेलिजेंस बेस्ड कार्रवाई हो रही है, वो तो और भी जगहों पे हो रही है। लेकिन किसी ने ये नहीं उन्हें कहा वहाँ के लोगों को कि आप निकलें, बल्कि उन्होंने ये तक कहा कि जी वहाँ के लोग खुद ही सख्त सर्दी के मौसम में हर साल नकल मकानी कर जाते हैं। तो ये सारा मामला है, तो ये कोई इतना इस मामले को बढ़ा चढ़ा के पेश किया जा रहा है, बल्कि सूबाई हुकूमत तो इस पर पूरी सियासत कर रही है, इस पर ऑन बोर्ड है। और अगर ये ऑन बोर्ड नहीं है तो फिर बताएं कि इन्होंने पैसे क्यों जारी किए 4 अरब रुपए, और क्यों ये कह रहे थे कि जनाब ये तमाम जो इनके लेटर्स हैं कोऑर्डिनेशन के वो भी ऑन रिकॉर्ड मौजूद हैं। आज एक लेटर भी बड़ा घूम रहा था और उसके ऊपर बयानियां बनाने की नाकाम कोशिश की जा रही थी कि देखिए देखिए ये तो सूबाई हुकूमत ने खुद ही इन्हें इनखला का कहा, देखिए देखिए। जब मैंने वो पूरा लेटर पढ़ा तो उसमें जो चीज़ थी वो ये थी कि जो डिस्ट्रिक्ट इंतज़ामिया है वो जो अरेंजमेंट्स हैं उनके हवाले से बात कर रहे हैं कि भाई अगर ये लोग डिस्प्लेस हो रहे हैं तो उन्हें कैसे कहाँ पे एडजस्ट करना है, फैसिलिटेशन, उनकी रिहेबिलिटेशन वगैरह वगैरह। तो ये तो वो पहले ही ऑन कर रहे हैं कि जनाब जब इन्होंने लोगों को जबरी इनखला की तरफ भेजा है तो उनको हम सड़क पे तो नहीं छोड़ सकते थे, तो हमने तो उनकी फ़िक्र करनी है, तो उसके लिए हमने प्लानिंग भी की है, हम कोशिश भी कर रहे हैं। तो वो तो इस बात को पहले ही ऑन कर रहे हैं। उन्होंने कब कहा है कि जनाब हमने इनके लिए इंतज़ाम नहीं किया? वो तो ये कह रहे हैं कि हम इस ऑपरेशन के हक़ में नहीं थे, हम इनके इनखला के हक़ में नहीं थे। तो उसके ऊपर आप जवाब दें, ना कि आप इस बात पे आगे से वो बता रहे हैं कि जनाब जी देखें इन्होंने इंतज़ाम करने के लिए ये किया। तो इंतज़ाम तो उन्होंने करना ही है। अब आप किसी को धक्के मार के घर से निकाल दें तो वो बेचारा क्या दूसरा बंदा देख रहा है उसको वो सड़क पे छोड़ दे, तो ज़ाहिर है वो इंतज़ाम करेगा। तो इस मामले पर मुझे ये लगता है कि सुहेल आफरीदी साहब का जो मौक़िफ़ है वो दुरुस्त है, और उन्होंने शुरू से इस बात को बार बार उठाया, और उनके रिकॉर्ड्स जो हैं वो मीडिया के अंदर मौजूद हैं जहाँ पर उन्होंने ये कहा था कि ऑपरेशन का ये मौसम ही नहीं है, यहाँ तो जानवर भी नहीं ठहरते, तो आप किस ऑपरेशन के लिए इनका इनखला चाहते हैं। और वो बार बार इसकी जो है वो मुखालफत करते रहे हैं, और उसके सजेशन दे के उन्होंने उसके हल की तरफ भी ले जाते रहे हैं कि जनाब ये हल नहीं है। और आज ये बात उन्होंने असम्बली में भी दोहराई। आज खैबर पख्तूनख्वा असम्बली का इजलास था, वहाँ उन्होंने इसके ऊपर पॉलिसी स्टेटमेंट दिया और कहा कि जिस तरह से खैबर पख्तूनख्वा को एक आपने लेबॉर्टरी बना रखा है, कोई आता है ऑपरेशन करता है, कोई आता है ये मुज़ाकरात करता है, कोई आता है वापस दहशत गर्दों को बसाता है, कोई आता है फिर ऑपरेशन शुरू कर देता है, तो ये सब क्या है? आप लोगों की अपनी पॉलिसी कन्फ्यूज्ड है, और उसके लिए आपने हमें जो है वो तख्ता मश्क बनाया हुआ है। इसके साथ साथ उन्होंने ये बात कही कि मैं तो शुरू से चीख चिल्ला रहा था, लेकिन आप लोगों को समझ ही नहीं आती, पता नहीं आपके एडवाइज़र कौन है, और आपको बात अकल की भी बताएं तो आप हमारी सुनते नहीं हैं। तो उन्होंने आज इसके ऊपर खासी गर्मा गर्मी की और बड़ी जिसको कहते हैं एग्रेसिव टोन में खिताब भी किया। लेकिन उन्होंने वाज़ेह तौर पर कहा कि सूबाई हुकूमत कभी भी इस ऑपरेशन के हवाले से ऑन बोर्ड नहीं थी, और ना ही वो समझते हैं कि ऑपरेशन इस मसले का हल है। और उन्होंने कहा कि अगर आप लोगों ने अपना कल का नोटिफिकेशन वापस ना लिया
تو وہ پھر سنڈے کو اپنے لوگوں کا افریدی قبائل کا جرگہ بلائیں گے یا خود ان کے پاس جائیں گے اور پھر ساری چیز جو ہے وہ ان کے زبانی سامنے آئے گی. میرا اندازہ ہے کہ جو اگر آپ سہیل آفریدی کا جو لاسٹ وزٹ تھا تیرا کا اور جو باقی وزراء کا بھی وزٹ ہے اس کو آپ دیکھیں تو آپ کو اندازہ ہوتا ہے کہ لوگ سہیل آفریدی کے جو بیانیہ ہے اس کے ساتھ کھڑے ہیں. وہاں جب ان کا یعنی استقبال ہوا ہے جس طرح سے لوگوں نے انہیں پیار دیا ہے تو اس سے تو یہی ظاہر ہوا ہے کہ لوگ ان سے خفا نہیں ہوئے. اگر کسی کا مقصد یہ تھا کہ اس طرح لوگوں کو تکلیف پہنچائیں گے تو لوگ اپنی ہی حکومت کے خلاف ہو جائیں گے, گالیاں نکالیں گے سہیل آفریدی کو, تو ایسا تو نہیں ہوا. الٹا لوگوں نے ان کے موقف کو سمجھا جب انہوں نے جا کے انہیں بتایا کہ وہ نہیں چاہتے تھے کہ انہیں ڈسپلیس کیا جائے, لیکن جس طریقے سے یہ سب ہوا تو لوگوں کو ایسا نہیں ہے کہ اندازہ نہیں ہے. یہ بات صرف میں نہیں کہہ رہی, یہ بات ہم نیوز کے بیورو چیف بھی کہہ رہے ہیں اور انہوں نے اس پروگرام میں یہ بات کہی کہ لوگ سہیل آفریدی کے موقف کے ساتھ کھڑے ہیں. تو جب یہ ساری صورتحال انہوں نے دیکھی فیصلہ سازوں نے کہ جناب یہ تو انخلا اور یہ سب چیزیں اگر سہیل آفریدی کے خلاف کی گئی تھیں تو وہ تو اثر انداز نہیں ہو رہی, تو اب اس کے بعد الٹا ان کے اوپر تنقید شروع ہو گئی. لوگ سارے بلکہ انٹرنیشنل چینلز پہ یہ بات شروع ہو گئی کہ یہ کیا عجیب و غریب فیصلہ تھا کہ لوگوں کو اس سخت سردی کے موسم میں باہر نکالا گیا. تو اس کے بعد انہوں نے اس سے پھر لا تعلقی اختیار کرنا شروع کر دی اور سرے سے مکر گئے کہ جناب ہم تو نہ آپریشن کر رہے ہیں, نہ ہم نے جبری انخلا کے لیے کہا ہے, نہ ہم نے کبھی سوچا ہی نہیں کہ آپریشن, تو ٹوٹلی وہاں سے یو ٹرن لے لیا. اور اس کے بعد اب جس کو کہتے ہیں نا کہ وہ آپ کمبل اتار رہے ہوتے ہیں کہ کس طرح یہ گلے سے اتر جائے, لیکن اب جو ہے وہ ساری چیزیں ان کے الٹا گلے پڑ گئی ہیں. اگر ان تمام چیزوں کا مقصد یہ تھا کہ سہیل آفریدی کو ڈی فیم کیا جائے, ان پاپولر کیا جائے, تو وہ تو نہیں ہوا. البتہ وہ بھی سارا نیریٹو جو ہے ان کے خلاف ہی جا رہا ہے, یعنی اس حکومت کے خلاف جا رہا ہے. تو بہرحال جی جو بھی اس پہ نیریٹو کھیلا گیا ہے, لیکن بات یہ ہے کہ جب سچ ہوتا ہے اس میں کچھ نہ کچھ ظاہر اپنی تاثیر بھی ہوتی ہے. اب کہانی ہے کہ یہ جو سارا معاملہ ہے یہ تو ہو گیا ہے ٹھوس, لیکن ایک معاملہ اور ٹھوس ہوا ہے اور وہ معاملہ ہے جی 190 ملین پاؤنڈ کیس کی سزا کا. عمران خان صاحب اور بشرا بی بی صاحبہ کو 190 ملین پاؤنڈ کیس میں جو سزا سنائی گئی جس کی پاداش میں وہ اس وقت بھی جیل کاٹ رہے ہیں اور جس کے بارے میں حکومت کا خیال یہ تھا کہ یہ بڑا کوئی اسٹرانگ قسم کا کیس ہے, اس کے بارے میں جو برطانیہ کی انویسٹیگیشن ایجنسیز ہیں اور جو انٹرپول ہے انہوں نے جو اس میں حکومت کی طرف سے شریک ملزم بنائے گئے تھے یعنی بیرسٹر شہزاد اکبر, ان کو کلیئر قرار دے دیا ہے. یہ خبر آئی ہے کہ انٹرپول نے جو اپنی انویسٹیگیشنز کی اس حوالے سے اور جو ان کے پاس معلومات فراہم کی گئی تھیں اس کی بنیاد پر انہوں نے انہیں کلین چٹ دے دیا ہے, انہیں کلیئر کر دیا ہے. اور بیرسٹر شہزاد اکبر صاحب کا کلیئر ہونا اس معاملے پر اس بات کا ثبوت ہے اور دلیل ہے کہ یہ کیس کتنا کمزور تھا, کہ اس کا جو ایک مین ملزم تھا آپ کا وہ جو ہے وہ انٹرنیشنلی اگر بری ہو جاتا ہے تو پھر آپ اندازہ لگائیں کہ آپ نے بشرا بی بی صاحبہ اور عمران خان صاحب کو کس قسم کے کیس کے اندر سزا دے کر جیل میں بند رکھا ہوا ہے. تو یہ سارا جو ایک بیانیہ تھا ان کے خلاف 190 ملین کا, وہ تو سارا دھبڑدوس ہو جاتا ہے. حالانکہ یہ تو اسی وقت بیانیہ ختم ہو جاتا ہے جب ان کی جو برطانیہ کی ایجنسی ہے, کیا اس کا نام ہے, NCIA شاید اس کا نام ہے, تو وہ جب اس نے جو ساری اس وقت انویسٹیگیشن کی تھی تو وہ تو ساری سیٹلمنٹ ہی اس کے آن بورڈ ہونے کے بعد ہوئی تھی اگر آپ کو یاد ہو تو جب ان کو کوئی اس بارے میں ایشو نہیں تھا انہوں نے ساری سیٹلمنٹ کرا دی تھی, تو اس کے بعد پھر اس کیس میں کیا رہ جاتا ہے. ہاں اس کیس میں تب بہت جان پڑتی اگر وہ 190 ملین پاؤنڈ عمران خان کے اکاؤنٹ سے نکلتے یا بشرا بی بی کے اکاؤنٹ سے نکلتے, لیکن ان کے اکاؤنٹس میں تو 1 روپیہ نہیں گیا اس مد میں, تو پھر یہ کیس جو ہے وہ اپنے پاؤں پہ کھڑا ہی نہیں ہوتا. اور اگر کوئی بے ضابطگی تھی تو اس کو تو انہوں نے خود جو برطانیہ کی ایجنسی تھی انہوں نے کلیئر کر دیا تھا. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ بھی ایک اور دلیل مل گئی ہے کہ جو 190 ملین پاؤنڈ کا کیس ہے اس میں بھی عمران خان صاحب کو بظاہر ناحق سزا سنائی گئی ہے. بہرحال جی ناحق سزا سنائی گئی, ہم نے دیکھا ایمان مزاری اور ہادی علی چٹھا کو بھی, اور اس کے خلاف وکلا کا احتجاج کل بھی جاری رہے گا. اور یہ اب ہمیں نظر آ رہا ہے کہ کم از کم کمزور صحیح منافقت میں یا صحیح نیت تو اللہ جانتا ہے, لیکن یہ کہ کچھ نہ کچھ وکلا جو ہے اس کے اوپر مزاحمت دکھا رہے ہیں اور کچھ پریشر بڑھانے کی کوشش ہو رہی ہے. اچھا جی, ایک اور جو اہم آج کا معاملہ تھا
وہ یہ کہ جو خیبر پختونخوا اسمبلی کا اجلاس ہوا ہے اس میں جو ٹرمپ صاحب کا پیس بورڈ تھا اس کے اندر شامل ہونے کو بھی جو ہے وہ درست قرار نہیں دیا گیا ہے، بلکہ اس فیصلے کو غلط قرار دیا گیا، اور اس سلسلے میں ایک قرارداد جو ہے وہ پاس کی گئی ہے خیبر پختونخوا اسمبلی سے، جس میں اس فیصلے کے اوپر اعتراض بھی کیے گئے ہیں اور تحفظات کا اظہار بھی کیا گیا ہے۔ تو یہ بھی ایک اہم ڈیولپمنٹ ہے کہ کم از کم اپوزیشن کی ایک پارٹی موجود ہے جو اس سارے معاملے کو چیلنج کرتی نظر آ رہی ہے۔ اب آپ دیکھیے تو عمران خان صاحب کا تو موقف شروع سے پیلسٹائن اور اسرائیل کے معاملے پہ بڑا کلیئر ہے، لیکن جس طرح سے اس حکومت نے اس بورڈ میں حصہ لیا اور جا کے ان کے ساتھ باقاعدہ ایک اگریمنٹ کر لیا ہے، تو ان تمام چیزوں کے اوپر جو ہے اب لوگوں میں ایک سینٹیمنٹ ہے، اور اس یہاں پر بھی اگر جو یہ بیانیہ بنانے کی کوشش کرتے ہیں کہ نہیں جی یہ تو ہم نے ان کی فلاح و بہبود کے لیے کیا ہے، تو وہ بیانیہ بھی زیادہ پنپتا نظر نہیں آتا۔ اس کی اب وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ کہتے ہیں کہ جی ہم تو وہاں پہ جا رہے ہیں امن قائم کرنے، جبکہ ٹرمپ صاحب اور باقی آج بھی ہیڈ لائن تھی مختلف چینلز کی کہ جناب وہ تو کہہ رہے ہیں کہ ہم نے سب سے پہلے جو ہے وہ ان کو ڈی ویپنائز کرنا ہے حماس کو۔ تو اس سے ہی بات پتہ چل جاتی ہے کہ بھائی اگر آپ حماس کے خلاف لڑیں گے تو پھر کیا صورتحال بنے گی؟ اس کا مطلب ہے کہ جو آپ کا شروع سے ایک موقف تھا آپ تو اس کے خلاف جا رہے ہیں۔ تو یہ جو ساری صورتحال ہے اس کے اوپر حکومت کو ابھی مزید لگتا ہے کہ کچھ انڈر پریشر آنا پڑے گا، کیونکہ اگر اس معاملے کے اوپر وہ آگے پیچھے ہوتے ہیں تو پھر ظاہر ہے ڈونلڈ ٹرمپ خفا ہوں گے، اور اگر وہ اس معاملے کے اوپر کلیئر کٹ موقف لیتے ہیں تو پھر ان کو اس بات کا رد عمل کا خدشہ رہے گا۔ تو اب یہ ساری صورتحال ہے، اور مجھے تو لگتا ہے جو پچھلے دنوں بریفنگ ہوئی تھی اس کا بھی مقصد یہی تھا کہ جو ریاست کا اس حوالے سے بیانیہ ہے اس کو عوام تک پہنچایا جائے، لیکن میں یہ سمجھتی ہوں کہ بیانیے کے میدان میں کافی زیادہ پسپائی اختیار کرنی پڑی ہے۔ آنیسٹ اگر اوپینین دیکھی جائے تو آپ نے کافی کوشش کی عمران خان کے خلاف بہت بیانیے بنانے کی کہ وہ مورلی کرپٹ ہے، وہ یہ ہے وہ ہے، دنیا جہان کی برائی آپ نے اس میں بتا دی، لیکن آپ کو اس میں شکست کا سامنا کرنا پڑا کیونکہ لوگ نہیں مانے۔ پھر آپ نے بیانیہ بنانے کی کوشش کی کہ پی ٹی آئی ایک دہشت گرد جماعت ہے اور اس کے جو ہیں وہ دہشت گردوں سے تعلقات ہیں وغیرہ وغیرہ، اور ابھی بھی جو موجودہ سی ایم ہیں ان کے اوپر بھی بڑے ایلیگیشنز لگ رہے ہیں، تو وہ بیانیہ بھی پٹتا نظر آ رہا ہے کیونکہ لوگ تو ان کے اوپر فدا ہو رہے ہیں، لوگ تو ان کو ہاتھوں ہاتھ لیتے ہیں، ان سے اتنا پیار کر رہے ہیں۔ تو اس کا بھی اب نتیجہ یہ نکالا جا رہا ہے کہ اب یہ خبریں آنا شروع ہو گئی ہیں کہ جناب ان کو نااہل کر دیا جائے گا۔ حسن ایوب صاحب نے پہلے کی طرح وہ بتانے شروع کر دیے ہیں آ کے کیا کہتے ہوتے ہیں، اعلان کرنے شروع کر دیے ہیں، جیسے وہ پہلے علی امین کے لیے کرتے تھے اور لوگوں کے لیے کرتے تھے۔ ایمان مزاری کے لیے بھی انہوں نے اعلان کیا تھا کہ وہ جنوری فروری میں جو ہیں وہ گرفتار ہوں گی، تو ان کے اعلان کردہ نتائج کے مطابق اب یہ جو ٹون ہے سہیل آفریدی کی پسند نہیں آ رہی، کیونکہ وہ تو حقائق کھول کھول کے بیان کرتے جا رہے ہیں، تو لہٰذا ان کو بھی نااہل کرنے کی تیاریاں کی جا رہی ہیں۔ یہ خبر آج آ گئی ہے اسٹیبلشمنٹ کے قریبی ذرائع سے، اور اس کا بھی مجھے تو لگتا ہے کہ نقصان ہی ہوگا، کیونکہ پھر وہی بات ہے، آپ نے ایک وزیر اعلیٰ کو چلیے عمران خان صاحب نے ہٹا دیا، دوسرے کو اگر آپ نااہل کریں گے وہ اور ہیرو بن جائے گا، اور اگلا جو کوئی آئے گا وہ شاید اس سے بھی زیادہ اگریسو ٹون کے ساتھ آئے، پھر آپ کیا کریں گے؟ تو بیانیے والا جو محاذ